अस्सलाम वालेकुम। तो कैसे हैं आप लोग? उम्मीद है आप सब बिल्कुल ठीक, सेहतमंद और सलामत होंगे। तो आज हम फिर से सुनने वाले हैं मीठे मीठे प्यारे प्यारे कादरियों की मीठी मीठी प्यारी प्यारी कहानियां। तो सबसे पहले हम सुनेंगे मदीने के कुत्ते। मदीने का कुत्ता तो मैं मशहूर हूँ, सके मदीना तो मेरा लक़ब है। मेरा मतलब इलियास कादरी साहब से पागल कुत्ते के काटने का इलाज। जी हाँ, ये पहली बार होगा कि मदीने का कुत्ता, मेरा मतलब इलियास कादरी साहब पागल कुत्ते के काटने का इलाज बताएंगे। तो पेश है ये मदनी टोटका। बाउला कुत्ता यानी पागल कुत्ता, मेड डॉग। तो अगर किसी को पागल कुत्ता काट जाए तो अव्वल 11 बार ये दुरूद शरीफ, अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन व आलिहि व अला नूह नबिय्यिका सलामुन अला नूहिन फिल आलमीन इन्ना कज़ालिका नजज़िल मुहसिनीन। इसके बाद तीसरा कलेमा कलेमा तमजीद 11 बार पढ़िए। इसके बाद फिर 11 बार वही दुरूद शरीफ पढ़िए। ये सब पढ़कर चिकनी मिट्टी को जो पानी से गूंद कर रखा है उस पर दम कर लीजिए और इसकी 7 गोलियां बनाइए और वो गोलियां 7 नाबालिग बच्चों को दीजिए। फिर हर बच्चे से एक एक गोली लेकर जमीन पर मारकर तोड़ दीजिए। ये अमल 3 दिन तक जारी रखिए। इंशाअल्लाह ताला मरीज सेहतयाब हो जाएगा। तीसरे दिन एक ऐसे नमाजी आदमी से जो सिगरेट बीड़ी वगैरह का आदी ना हो, मैं सिगरेट वगैरह ना पीता हूं और ना ही तंबाकू वाला पान खाता हो, 1.25 पाव सोजी का हलवा उससे तैयार करवाइए। हलवा तैयार करने से कब्ल उसको वुजू करवा लीजिए और उस हलवे का सवाब हजरत सैयदना उवैस क़रानी अलैहि रहमतुल्लाह अल गनी की रूह मुबारक को इसाल कीजिए। इंशाअल्लाह ताला मरीज बाउले कुत्ते के काटे के असरात से महफूज रहेगा। मुझे समझ नहीं आ रहा है कि इलियास कादरी साहब पागल कुत्ते के काटने का इलाज बता रहे हैं या फिर पागल कुत्ते के काटने के बाद इलाज बता रहे हैं, क्योंकि इस तरह की बेवकूफ़ाना बातें तो सिर्फ वही इंसान कर सकता है जो पागल हो, जिसका दिमाग खराब हो या फिर जिसे पागल कुत्ते ने काटा हो। और रही बात इस इलाज की, तो ऐसा कोई इलाज दीन में मौजूद नहीं है। इस इलाज का दीन से कोई ताल्लुक नहीं है। ये इलियास कादरी साहब ने खुद ईजाद किया होगा या फिर इनके किसी बाबे ने ईजाद किया होगा। इस इलाज का इस्लाम से या दीन से कोई ताल्लुक नहीं है। कुत्ते के काटने से रेबीज हो सकता है और पागल कुत्ते के काटने से रेबीज होने के बहुत ज़्यादा चांसेस है। अगर किसी को कुत्ता या पागल कुत्ता काट ले तो जितना जल्दी हो सके डॉक्टर के पास जाइए। ऐसे बेवकूफ़ाना टोटकों पर, ऐसे बेवकूफ़ाना इलाजों पर वक्त ज़ाया ना करें, क्योंकि अगर एक भी रेबीज का सिम्टम दिखाई दिया तो मौत तय है, डेथ कन्फर्म है, क्योंकि इसके मरने के चांसेस 99.9% है और बचने के चांसेस बिल्कुल ना के बराबर हैं। इसीलिए ऐसे टोटकों पर वक्त ज़ाया ना करें, क्योंकि रेबीज एक लाइलाज बीमारी है जिसका कोई इलाज नहीं है। अगर रेबीज हो गया तो बंदे की मौत तय है। और मैं इलियास कादरी साहब से कहूंगा, एक तो आप लोगों के चंदे पे पल रहे हैं, लोगों के पैसों पे पल रहे हैं, मुरीदों के चंदे पे पल रहे हैं, मुरीदों के नजर नियाज पे पल रहे हैं और ऊपर से आपने उनका अकीदा तो खराब कर ही दिया है, उनके तौहीद में बिगाड़ तो पैदा कर ही दिया है। अब आप उनकी जान के दुश्मन क्यों बने हुए? आखिर उन लोगों ने आपका बिगाड़ा क्या? एक तो आपको वो पाल रहे हैं, ऊपर से आप उनकी जानों के दुश्मन बने हुए हैं। अगर आपको इस टोटके पर इतना ही भरोसा है तो एक काम कीजिए, हम पागल कुत्ता लाते हैं, हम आपको या आपके बेटे को कटवाते हैं, फिर आप ये इलाज उस पर ट्राई करना है, फिर देखते हैं ये इलाज कारामद है या नहीं है। और आपकी चैनल पर तो कैंसर तक के इलाज मौजूद है, लेकिन जब आप खुद बीमार होते हैं ना तो डायरेक्ट हॉस्पिटल चले जाते हैं और वहां पर इलाज करवाते हैं, डॉक्टर से इलाज करवाते हैं और मुरीदों को ऐसे अजीबोगरीब टोटके बताते हैं, अजीबोगरीब इलाज बताते हैं। अगर आप इतने ही पहुंचे हुए हैं तो आप खुद अपना इलाज क्यों नहीं करते? जब आप बीमार होते हैं तो अपना कोई टोटका इस्तेमाल कर लो ना, डॉक्टर के पास क्यों जाते हैं, वहां इलाज क्यों करवाते हैं?
لوگوں کے جان اور ایمان سے کھیلنے والے اس شخص کو کچھ لوگ ولی کہتے ہیں کہ یہ ولی اللہ ہے، اور اس کے مرید یہاں آ کر ماں بہن کی گالیاں دیتے ہیں۔ یہ کیسا ولی ہے جو لوگوں کی جان اور ایمان سے کھیل رہا ہے، اور یہ کیسے مرید ہے جو لوگوں کو ماں بہن کی گالیاں دیتے ہیں؟ ان لوگوں کی ان بیوقوفانہ حرکتوں اور باتوں کی وجہ سے بہت سارے لوگ اسلام سے دور ہو رہے ہیں، اور کچھ لوگ تو ملد ہو رہے ہیں، اور ان لوگوں کی ان بیوقوفانہ باتوں کی وجہ سے کافر اب ہمارا مذاق اڑاتے ہیں۔ ان کو لگتا ہے کہ شاید یہی دین ہے۔ اب ان لوگوں کو کون سمجھائے کہ ان لوگوں نے روٹیوں اور بوٹیوں کے لیے اسلام کو بدنام کر رکھا ہے۔ بات تو صحیح ہے۔ انڈیا کا چندریان مون پہ لینڈ ہو گیا۔ جیسے ہی یہ بات قادریوں کو پتہ چلی تو انہوں نے ایک نئی کرامت لانچ کر دی۔ ارے نہیں یہ نہیں یار، یہ تو مدنی طیارہ ہے، یہ سیٹرن پہ جاتا ہے، یہ جوپیٹر پہ جاتا ہے، یہ مارس پہ جاتا ہے، یہ تو مطلب ڈیفرنٹ پلانٹس پہ جاتا ہے یہ طیارہ۔ انہوں نے ایک نئی کرامت لانچ کر دی ہے غوث پاک کی۔ جب وہ بچپن میں تھے نا تب وہ چاند پہ لکا چھپی کھیلتے تھے۔ ارے یقین نہیں آ رہا آپ کو؟ تو پیش ہے یہ کہانی۔ جو خادمہ تھی نا بچپن میں جب غوث اعظم تھے تو وہ جو گھر میں خدمت کرتی تھی غوث اعظم کو اٹھایا کرتی تھی، تو جب غوث اعظم جوان ہوئے تو وہ بزرگ عورت ایک دن نہ ملنے کے لیے آئی غوث اعظم رضی اللہ تعالی۔ اس نے بچپن کی باتیں چھیڑ دی، بچپن کی باتیں چھیڑ دی اور کہنے لگی بیٹا عبد القادر آپ کے بچپن کی ایک بات پوچھنی ہے۔ اس وقت نہیں پوچھ سکی تھی اور دل میں ایک سوال چبھ رہا ہے۔ آپ نے فرمایا میں پوچھو۔ اس نے کہا کہ بچپن میں ایک بار بچوں سے آپ آنکھ مچولی کھیلے تھے۔ یہ بچے چھپنا چھپنا کھیلتے ہیں پھر باری باری، تو بیٹا آپ کھیلے تھے بچوں کے ساتھ، تو جو بچہ چھپتا تھا آپ ڈھونڈنے کے لیے سیدھے اس کے سر پہ پہنچ جاتے، آپ سے تو کوئی نہیں چھپ سکتا تھا۔ وہ بچپن کی بات پوچھ رہی، کہنے لگی بیٹا عبد القادر پھر آپ نے کہا تھا ساتھیوں کہ چھپتا ہوں مجھے ڈھونڈنا، تو بیٹا عبد القادر آپ کہیں چھپنے نہیں گئے، آپ نے صرف حضور کا نام لیا تھا، درود پڑھا تھا اور آپ غائب ہو گئے تھے اور ہم ڈھونڈ ڈھونڈ کے تھک گئے تھے، آپ نہیں ملے تھے، پھر اچانک آ گئے تو میں مصروف ہو گئی، میں پوچھ نہ سکی۔ بتاؤ بچپن میں کہاں چھپ گئے تھے؟ میرے آقا کے غلام غوث اعظم ہنس پڑے، فرمایا ماں اللہ کی عزت کی قسم میں چاند میں چھپ گیا تھا۔ یورپ کی طرف دیکھنے والوں، امریکہ کی طرف دیکھنے والوں، امریکہ پر چاند میں پہلے قدم رکھا، امریکہ پر چاند میں پہلے قدم رکھا۔ تو اپنی تاریخ نہیں پڑھتا نادان، پیچھے مڑ کے دیکھ، تیری قوم کی ماں نے ایسے ایسے بچے جنے ہیں جو چاند پر آنکھ مچولی کھیلتے رہے۔ تو آج آپ کے وہ بابے کہاں ہیں جو چاند پہ لکا چھپی کھیلا کرتے تھے؟ ایک کام کیجئے، آپ کے غوث قطب ابدال تو ہمیشہ دنیا میں موجود ہوتے ہیں، زندہ ہوتے ہیں۔ ایک کام کیجئے، آپ اپنا پاکستانی جھنڈا کسی بابے کے حوالے کر دیجئے اور کہہ دیجئے کہ یہ جھنڈا ہمیں چاند پہ چاہیے، کیونکہ آپ لوگ تو وہاں لکا چھپی کھیلتے ہی رہتے ہیں، تو وہاں پر یہ لگا دینا۔ اگر کسی بابے نے وہاں پر آپ کا جھنڈا لگا دیا تو ہم کیا پوری دنیا مان جائے گی کہ آپ کے بابوں میں کوئی کرامات ہیں، وہ چاند پہ جاتے ہیں۔ یہ وقت کرامت بیان کرنے کا نہیں ہے، یہ وقت کرامت دکھانے کا ہے، کیونکہ آج پوری دنیا آپ لوگوں پر ہنس رہی ہے۔ اسی لیے اپنی عزت بچائیے اور کسی بابے کو ڈھونڈیے جو چاند پر جھنڈا لگا سکے۔ میں کرامات کا منکر نہیں ہوں، میں کرامت میں مانتا ہوں، لیکن آپ لوگوں نے جو کرامات گھڑ رکھی ہیں وہ سراسر کہانیاں ہیں، کہانیاں، اور آپ نے ان کہانیوں کو کرامات کا نام دے دیا ہے صرف روٹیوں اور بوٹیوں کے لیے۔ اور شیخ القدر جیلانی اللہ کے ولی تھے اور آپ نے ان کے متعلق بہت سارے جھوٹ گھڑ رکھے ہیں جن کا ان سے کوئی تعلق نہیں ہے۔ خیر سنتے ہیں اگلی کہانی۔ ایک روز ایک عیسائی نے اعلان کیا کہ ہمارے نبی مردوں کو زندہ کرتے تھے۔ مصطفیٰ جان رحمت سے کوئی واقعہ ایسا نہیں ہوا کسی مردے کو زندہ کیا۔ عیسائی اعلان کرتا تھا۔ غوث اعظم کو جب یہ خبر ملی کہ ایک عیسائی کہتا ہے نبی نے کسی مردے کو زندہ نہیں کیا اور حضرت عیسیٰ مردوں کو زندہ کرتے تھے، آپ گئے اور جانے کے بعد اس عیسائی سے آپ نے فرمایا اے عیسائی تو کہتا ہے کہ میرے نبی نے کسی مردے کو زندہ نہیں کیا اور حضرت عیسیٰ نے مردوں کو زندہ کیا؟ کہا ہاں۔ کہا میں نبی نہیں، میں نبی کا غلام، کئی پشتوں کے بعد ان کی اولاد ہوں، میں نبی نہیں، مگر اگر مردہ زندہ کرنا تیرے نزدیک سب سے بڑا کمال ہو تو لے چلو جس مردے کو کہو میں زندہ کرتا ہوں، مجھے لے چلو۔ وہ عیسائی سوچنے لگا کہ اب ان سے کوئی تازہ مردہ نہ زندہ کرایا جائے، کوئی باسی جو 100-200 برس کا ہو چکا ہو، جس کی ہڈی کا بھی پتہ نہ ہو،
गया एक पुरानी कब्र में खड़ा हो गया, गौसे आजम की तरफ इशारा किया, आप इसे जिंदा कर दीजिए। गौसे आजम फरमाते तू जानता था कि ये कौन है? ये सब मैं नहीं जानता, मैं सुनता हूं कि मेरे इलाके की सबसे पुरानी कब्र है। गौसे आजम फरमाते ये अपने वक्त का कव्वाल है। क्या है? कव्वाल है। ये जिंदा तो हो ही जाएगा, तुम कहो तो कव्वाली पढ़ता हुआ उठे। और अच्छी बात है। आप करीब पहुंचे कब्र के, कहा तुम्हारे नबी जब मुर्दे को जिंदा करते थे तो क्या कहते थे? कहा हमारे नबी कहा करते थे कुम बिइज़्निल्लाह, ए मुर्दे जिंदा हो जा अल्लाह के हुक्म से। बस मुर्दा जिंदा हो जाता था। गौसे आजम कब्र के करीब खड़े होते हैं। खड़े होने के बाद कब्र की तरफ निगाह डालते हैं। आपके चेहरे पर जलाल के आसार नमूदार होते हैं। कुम बिइज़्निल्लाह फरमाते हैं, कब्र नहीं शक होती। कुम बिइज़्निल्लाह, कब्र शक नहीं होती। गौसे आजम को जलाल आया, कब्र पर एक ठोकर मारी और कुम बिइज़्नी, मुर्दे जिंदा हो जा मेरे हुक्म से। कब्र फटती है, मुर्दा उठता है और कव्वाली पढ़ता हुआ गौसे आजम के कदमों पर निसार हो जाता है। मुझे समझ ही नहीं आ रहा कि ये लोग ऐसी बेवकूफ़ाना बातें सुन कैसे लेते हैं और ऐसे शिरकिया कलाम बर्दाश्त कैसे कर लेते हैं और फिर उस पर सुभान अल्लाह कहते हैं और यकीन करते हैं। ध्यान रहे कि ये भगवादारी शख्स कह रहा है कि शेख अब्दुल कादिर जिलानी, जिसे गौसे पाक कहते हैं, उन्होंने 3 दफा कुम बिइज़्निल्लाह कहा, यानी कि अल्लाह के हुक्म से जिंदा हो जा, लेकिन मुर्दा जिंदा नहीं हुआ। फिर कुम बिइज़्नी कहा, यानी कि मेरे हुक्म से जिंदा हो जा, और मुर्दा जिंदा हो गया। हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम जो कि अल्लाह के नबी थे, अल्लाह के रसूल थे, उनको ये मुआजिज़ा दिया गया था कि वो मुर्दा जिंदा कर सकते थे और वो कुम बिइज़्निल्लाह कहते थे, यानी कि अल्लाह के हुक्म से जिंदा हो जा। लेकिन उन्होंने अपने बाबे को पैगंबर से भी ऊंचा मुकाम दे दिया और इनका बाबा कहता है कि कुम बिइज़्नी, यानी मेरे हुक्म से जिंदा हो जा, और मुर्दा जिंदा हो जाता है। हालांकि एक मनगढ़ंत कहानी है और शेख अब्दुल कादिर जिलानी जो कि अल्लाह के वली थे, इस कहानी का उनसे कोई ताल्लुक नहीं है। ये कहानी इन लोगों ने खुद गढ़ रखी है ताकि ये रोटियां और बोटियां खा सके और कुम बिइज़्नी कहकर सिर्फ और सिर्फ अल्लाह ही मुर्दे जिंदा कर सकते हैं। खैर, आज की वीडियो यहीं तक थी। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो आप वीडियो को लाइक कर सकते हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। मिलते हैं अगली वीडियो में। अस्सलामु अलैकुम।